Subscribe to my channel and press the bell icon for latest updates. हुसैन खड़े हो, माविया के हाथ में हाथ दो, उसको अपना अमीर मानो जिसको हसन ने अमीर माना, उसको अपना खलीफा मानो जिसको हसन ने अपना खलीफा माना। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु वरदा हजरत माविया के हाथ पे बैत करते हैं। हजरत हसन की फौजों का कमांडर इन चीफ उसको कहते हैं तू भी खड़ा हो और अमीर माविया के हाथ पे बैत कर। अब आइए साथ साथ आपके सामने शिया के अकायद टैली करता जाऊं। इनका अकीदा है जिसको नेमतुल्लाह अल-जज़ायरी भी लिखता है, मुल्ला बाकर मजलिसी भी लिखता है कि इमाम वहां से पानी पीता है जहां से नबी पीता है। इमाम मा कान व मा यकून का आलिम होता है। इमाम मासूम होता है, इमाम से गलती का तसव्वुर नहीं होता। इमाम भी, नबी भी मासूम है, इमाम भी मासूम है। और जब इमाम पर कोई जरूरत आती है, जैसे नबी पर वही उतरती थी, ऐसे हमारे इमाम पर भी वही उतरती है। इस अकीदे को सामने रखना और जरा हजरत हसन के खिलाफत से दस्तबरदार होकर हाथ मुआविया के हाथ में देने के वाक़े को सामने रखकर जरा मुकाबला तो करना। आज की शीयत हजरत अमीर मुआविया पर कुफर का फतवा लगाती है। वो दूंगा आपको हवाला, इनकी किताबों से दूंगा। उसको जहन्नमी का लक़ब देती है। नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह, नक़्ल कुफर कुफर नबाशित। तो जरा बताओ, जिस मुआविया पर तुम कुफर के फतवे लगा रहे हो, तुम्हारा इमाम मासूम सानी और इमाम मासूम सालिस उसको अपना इमाम मानता है, खलीफा मानता है, अपना आइडियल मानता है, रहबर मानता है, रहनुमा मानता है। ये शहजादा सब्ज़े कबा, इस मेरे शहनशाह का तारीख में किरदार लिखा गया कि इस मेरे मौला ने सुलह की थी और आज तक हमें दुश्मन जीने नहीं देता कि हसन ने सुलह की थी। लिहाजा शियों को भी चाहिए कि उस बंदे के साथ नरम रवैया रखें, इसलिए कि हसन ने सुलह की थी। लफ्ज़ सुलह बताता है कि कभी जंग थी, कभी दोस्ती में तो सुलह नहीं हुई। सुलह हमेशा दुश्मनी पे होती। सुलह हम बाद में देखेंगे, पहले तू इतना तो मान था कि दुश्मनी थी, तो इसी वजह से सुलह हुई। और जिसके दिल में लम्हे के लिए भी इनकी दुश्मनी आई हो, इसने मौला इमाम हसन अलैहिस्सलाम से, इमाम हसन ने सुलह की नहीं, इमाम हुसैन इमाम हसन से सुलह की गई। जैसे हुसैन ने जंग की नहीं, इमाम हुसैन से जंग की गई। मौला इमाम हसन अलैहिस्सलाम को खुद हाकिम ने कागज और कलम भेजा कि शर्तें तू लिख, मान हम लेते। जब कागज कलम हसन के पास आई, हसन तो पहली जंग जीत गए। जो जाग रहा है उसका तो मैं जामा नहीं हूं। जो ही कागज कलम हसन के हाथ पे आया, हसन ने कागज कलम लेके नाना की कब्र की तरफ देखा। देख नाना, तेरा बेटा जंग जीत गया है। ये वही नहीं जिनसे तूने मांगा था और इनकार तूने कहा था, और आज देख कागज कलम मेरे दरवाजे पे आ गया। माशाअल्लाह। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने तो सुलह की पहली शर्त लिखी। लाहौर में मैं पहली शर्त पढ़ने लगा। ये शर्त नहीं थी, ये हसन के लड़ने का तरीका था। इमाम हसन ने तलवार नहीं उठाई, कलम के साथ जंग की। इतना गहरा जख्म दिया मलूकियत को कि आज तक मलूकियत हसन का दिया हुआ जख्म भर नहीं रही। क्या जख्म दिया? इमाम हसन ने पहली शर्त क्या लिखी? जो नौजवान बच्चे बैठे, इमाम हसन का पहली शर्त, आज के बाद हाकिम सुन्नत कुरान और सुन्नत पे अमल करेगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आज के बाद ये लिखे, ये कुरान और सुन्नत पे अमल करेगा। अगर ये पहले करता था तो इसने शर्त क्यों मानी? ये कह देता कि हसन मैं तो पहले भी कुरान और सुन्नत पे अमल करता। इमाम हसन का लिख,
تو قرآن اور سنت پہ عمل کرے گا۔ قریب بیٹھا ہوا تھا اس کا مشیر، اور مشیر بھی اس کے ایسے ہی ہوتے تھے کہ جنگ صفین میں اس نے اپنے خیمے میں بیٹھ کے عمر بن عاص سے شرط لگا لی تھی۔ یزید کے باپ نے کہا کہ زیادہ میں ذہین ہوں، عمر بن عاص نے کہا زیادہ ذہین میں ہوں۔ اس نے کہا تیرا مشورہ نہ بھی ہو تو میں حکومت چلا سکتا ہوں۔ اس نے کہا تو میرے مشورے کے بغیر حکومت نہیں چلا سکتا۔ تاریخ کہتی ہے کہ دونوں میں شرط ہو گئی کہ ذہین زیادہ کون ہے۔ عمر بن عاص نے کہا چل میں تجھے ایک بات بتاتا ہوں، کان میرے قریب کر۔ اس نے کان قریب کیا۔ اس نے کہا تجھ جیسا بے وقوف کون ہوگا، خیمے میں تیرے میرے سوا ہے کوئی نہیں۔ جہاں عقل کے فیصلے ایسے ہوتے ہوں وہاں حجت کا مقابلہ کیسے ہو سکتا۔ آج کے بعد تو قرآن اور سنت پہ عمل کرے۔ قریب بیٹھا ہوا تھا اس کا مشیر، اس نے یزید کے باپ سے کہا اس نے رک، میں نام نہیں لوں گا، میں صرف یزید کا باپ ہی کہوں گا۔ سائیکل چور کو بھی پولیس والے پکڑ لیں تو کان سے پکڑ کے پہلا سوال کرتے ہیں کس کا بیٹا ہے؟ میرا خیال ہے کہ ان کے لیے سب سے بڑی موت ہی یہ ہے جب قیامت والے دن فرشتے کان سے پکڑے پوچھیں گے بتا کس کا بیٹا ہے۔ آج کے بعد تو قرآن اور سنت پہ عمل کرے گا۔ عمر نے کہا ایک شرط تو بھی لکھوا دے، میں ہسٹری آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں۔ اس نے کہا ایک شرط حسن تو نے لکھی، ایک ہم لکھوائیں گے۔ امام حسن نے مسکرا کر لکھوا۔ اس نے کہا لکھ شرط کہ صرف قرآن اور سنت پہ عمل نہیں ہوگا، سیرت شیخین پہ بھی عمل ہوگا۔ سیرت شیخین جو پہلی خلافتوں کا دور گزرا تھا ان پہ بھی عمل ہوگا۔ یہ شرط کہنی تھی، امام حسن کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی۔ اس نے کہا حسن ہم نے تیری شرط مانی، تو ہماری شرط کیوں نہیں مان رہا؟ امام حسن نے کہا لکھ دوں؟ کتنا باریک جملہ آنے لگا ہے۔ میں ابھی سماعتوں کا امتحان لوں گا، کون بندہ ہے جو ذہنی طور پہ مجلس میں بیٹھا ہے؟ مخدوم ناصر شاہ جی، امام حسن نے کہا لکھ دوں شرط؟ اس نے کہا لکھ، میں لکھوا رہا ہوں کہ ان کی سیرت پہ بھی عمل ہوگا۔ امام حسن نے کہا دیکھ لے میں لکھنے لگا ہوں، یہ شرط تو نے لکھوائی ہے؟ اس نے کہا ہاں میں نے لکھوائی ہے۔ امام حسن نے کہا تو لکھ دے، اگر یہ کہتے ہیں یہ تسلیم کر گئے ہیں سیرت شیخین پہ عمل ہوگا، جب میں نے قرآن اور سنت والی شرط لکھ دی تھی تو دوسری سیرت لکھوانے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ انہوں نے خود تسلیم کر لیا کہ وہ بھی قرآن اور سنت پہ عمل نہیں کرتے تھے۔ بولو جو حسن کے نوکر بیٹھے، اگر ان کی سیرت ان کی سیرت قرآن اور سنت کے مطابق تھی تو علیحدہ شرط لکھوانے کی ضرورت ہی نہیں۔ حاکم کے چہرے پہ موت کا پسینہ آیا۔ امام حسن نے کہا میری باری ہے، اگلی شرط میں لکھواؤں گا۔ حسن نے کہا پھر اس شرط کے بعد میں کوئی شرط نہیں لکھواؤں گا۔ حاکم نے کہا لکھوا، آخری شرط کون سی لکھوانا چاہتا ہے؟ امام حسن کے چہرے پہ علی والا جلال آیا۔ فرمایا تیسری شرط لکھنے کا تخت تاج چاہیے نا، اٹھاؤ تخت اور تاج، آج کے بعد کوئی کتا منبر میں میرے بابے علی کو نہیں بھونکے گا۔ اٹھاؤ لے جاؤ اپنی حکومت، آج کے بعد کوئی بھی میرے بابے علی کو نہیں بھونکے۔ نماز جمعہ کے خطبوں میں میرے مالک علی کے خلاف بکواس کی جاتی تھی۔ اللہ اکبر کہو